सलाम नमस्कार आदाब अर्ज है। मैं हूं अली अहमद और आप देख रहे हैं आपकी आवाज 110। अमेरिका से एक ऐसी खबर आई है जिसने पूरी दुनिया का ध्यान खींच लिया है। न्यूयॉर्क सिटी के मेयर चुनाव में एक बार फिर जीत हासिल की है। ज़ोहरान ममदानी ने। ये वही शख्स है जिन्होंने अमेरिकी सियासत में इंसानियत और बराबरी की नई मिसाइल कायम की है। अमेरिका की सियासत में आज एक नया तारीख लिखा गया है। 100 सालों में पहली बार सबसे कम उम्र के पहले मुसलमान और दक्षिण एशियाई शख्स ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क सिटी के मेयर चुने गए हैं। इनकी कामयाबी पर पूरी दुनिया से मुबारकबादों का सिलसिला जारी है। दुनिया के हर बड़ा मीडिया प्लेटफॉर्म, हर अखबार, हर चैनल इस वक्त उन्हीं की बात कर रहा है, क्योंकि ज़ोहरान ममदानी ने वो कर दिखाया है जो अमेरिकी सियासत में एक नई रोशनी लेकर आया है। कई लोग इसे ट्रंप के खिलाफ जीत भी कह रहे हैं, क्योंकि चुनाव के दौरान ट्रंप ने खुद इन्हें खुलेआम धमकी देने की कोशिश की थी, मगर ज़ोहरान ने डर की नहीं, हिम्मत की सियासत की और वही हिम्मत आज न्यूयॉर्क के मेयर की कुर्सी तक उन्हें ले आई। ज़ोहरान ममदानी का ताल्लुकात युगांडा में बसे भारतीय परिवार से है, जिनके अब्बा, इनके फादर अमेरिका में बस गए थे। उनका बचपन एक आम प्रवासी घराने की तरह संघर्ष, मेहनत और सपनों से भरा था। और आज वही नौजवान जो कभी अमेरिका की गलियों में बराबरी और न्याय के नारे लगाता था, आज उसी मुल्क में सियासत की बुलंदी पर खड़ा है। यह जीत सिर्फ एक सियासी जीत नहीं, बल्कि एक सोच की जीत है। एक ऐसी सोच कि जो कहती है कि इंसान पहले, मजहब बाद में। दानी ने कई मौके पर इजराइल की पॉलिसी की मुखालफत की थी। उन्होंने खुलकर कहा था कि फिलिस्तीनी अवाम के साथ जुल्म इंसानियत के खिलाफ है। इसके बयान के बाद ज़ियोनी लॉबी और कुछ अमेरिकी सियासी धड़ों ने इन्हें एंटी अमेरिकन कहकर बदनाम करने की कोशिश की। यहाँ तक कि डेमोक्रेटिक पार्टी के कुछ लीडर ने भी उनसे फासला बना लिया, दूरी बना लिया। लेकिन अमेरिका की आवाम ने दिखा दिया कि असली अमेरिका वही है जो इंसाफ की बात करने वाले को पहचानता है। धमकियों के बावजूद ज़ोहरान ममदानी की जीत ने साबित कर दिया कि अमेरिका में इंसानियत अब भी जिंदा है। दोस्तों, इस जीत का असली मतलब सिर्फ सियासत नहीं, बल्कि सोच का फर्क है। अमेरिका में लोग धर्म, मजहब और जात से ऊपर उठकर इंसानियत और तरक्की पर यकीन करते हैं। यही वजह है कि आज अमेरिका अमेरिका है। वहाँ की आवाम सिखाती है कि मुल्क तब तरक्की करता है जब हर इंसान को बराबरी का हक मिले। वोट मजहब देखकर नहीं, बल्कि काम देखकर डाला जाता है। इसलिए वहाँ बाहर से आए लोग भी कामयाब हुए हैं। बराक ओबामा जैसे लोग जिनकी जड़ें अफ्रीका से थी, वो भी अमेरिका के राष्ट्रपति बने। लेकिन अफसोस, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में आज भी धर्म और जात की दीवारें खड़ी हैं। यहाँ सियासत इंसानियत के नाम पर नहीं, बल्कि हिंदू मुस्लिम हम तुम के नाम पर होती है। सोचिए, सोनिया गांधी इस देश में आई, यहाँ बसी, यहाँ की बहू बनी, लेकिन जब उनकी पार्टी जीती तो कहा गया कि वो विदेशी है, बाहरी है। यही फर्क है हमारी और अमेरिका की सोच में।
امریکہ کی عوام کہتی ہے جو دیش کے لیے کام کرے وہ اپنا ہے، اور ہم اب تک یہی سوچ نہیں بدل پائیں کہ جو ہمارے جیسے مذہب کا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ زہران ممدانی نے اپنی وکٹری اسپیچ میں جو باتیں کہیں جو شاید آج کی سیاست میں بہت کم سنائی دیتی ہے، اگر میں سب کے مسئلے اٹھا سکتا ہوں تبھی میں اپنے آپ کو نیتا کہہ سکتا ہوں۔ ایسا نیتا جو ہر نیو یارک کی آواز بنے، چاہے اس کی چمڑی کا رنگ کچھ بھی ہو، اس کا مذہب کچھ بھی ہو، یا وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں پیدا ہوا ہو۔ میں مسلمان ہوں، مگر میں صرف مسلم امیدوار نہیں ہوں، میں وہ امیدوار ہوں جو ہر نیو یارک کے لیے لڑے گا۔ میں نے چناؤ پرچار کے دوران ہر لمحہ محسوس کیا ہے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے ترسکار، اپمان اور بے غیرتی کا درد۔ مسئلہ یہ نہیں کہ نیو یارک میں مسلمانوں کا ترسکار ہوتا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ بہت سے ایسے نیو یارکر بھی ہیں جن کا ترسکار ہوتا ہے جو مسلمان نہیں ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی عزت، اپنی گریما پر ہونے والی چوٹ کو خاموشی سے برداشت کر لیتے ہیں۔ دوستو، یہی فرق ہے زہران ممدانی کی سیاست میں اور ہمارے دیش کی کتھا کتھت نیتاؤں میں، یہاں کی سیاست اور پولیٹکس میں۔ زہران ممدانی صرف ایک مسلمان لیڈر نہیں، وہ انسانیت کے لیڈر ہیں۔ انہوں نے ہمیں یاد دلا دیا کہ کسی سماج کی طاقت اس کے دھرم یا رنگ میں نہیں، بلکہ اس کی برابری، انصاف اور عزت کی سوچ میں ہوتی ہے۔ اگر ہمیں ہندوستان کو ترقی کی راہ پر لانا ہے تو ہمیں بھی انسانیت کو مذہب سے اوپر رکھنا ہوگا۔ ان لوگوں کو آگے لانا ہوگا جو ملک کی بھلائی کے لیے کام کرتے ہیں، نہ کہ وہ جو مذہب کے نام پر نفرت پھیلاتے ہیں۔ قوم تب اونچی ہوتی ہے جب وہ انسان کو انسان سمجھے، اور تب گرتی ہے جب مذہب کو ذریعہ بنا لے۔ بس یہی فرق ہے دوستو جو امریکہ کی ترقی کی مثال بنتا ہے اور ہندوستان کو پیچھے روکتا ہے۔ زہران ممدانی کی یہ جیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اگر سوچ صاف ہو، ارادہ مضبوط ہو اور مقصد صرف انسانیت کا ہو تو ہر آواز سنی جاتی ہے، ہر ظلم ہارتا ہے۔ زہران ممدانی کو جیت کے بعد اپنے گھروں میں حسین کا ذکر سنتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ درد حسینی سر کی زینت پائے حسین، آنکھ کی زینت خالص آنسو، لب کی زینت ہائے حسین، دل سے عزاداروں کے پوچھو، غم کی لذت غم پر ناز، سب کو دعوت ہر دم چرچا، گھر میں ہمارے آئے حسین، در سے حسینی اللہ اللہ، کیوں نہ سمجھ میں آ جائے، اپنے خدا کی جس عظمت کو سر دے کر سمجھائے حسین، اپنے اپنے صنف و سن کے کیسے نما
بدلے اپنے اپنے صنفوں میں ہوں علی احمد اور آپ دیکھ رہے تھے آپ کی آواز 110، جہاں سچ بولا جاتا ہے چاہے جتنا بھی بھاری پڑے، سچائی کی وہ آواز جو خاموشی نہیں برداشت کرتی۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں ایک نئے سچ کے ساتھ۔ خدا حافظ، خدا نگہبان، اور دیش کے ہر شہری کو میرا سلام۔ جے ہند۔